नज़ीर अहमद गनाई साहब, मोहतरम डायरेक्टर एक्सटेंशन स्कॉस्ट कश्मीर प्रोफेसर दिल मोहम्मद मखदूमी साहब, मोहतरम डायरेक्टर प्लानिंग एंड स्ट्रेटेजिक मॉनिटरिंग प्रोफेसर हारून रशीद नायक साहब, मोहतरम रजिस्ट्रार स्कॉस्ट कश्मीर प्रोफेसर तारिक मसूदी साहब, मोहतरम डीन स्टूडेंट्स वेलफेयर प्रोफेसर सदीकी साहब, डीन हॉर्टिकल्चर प्रोफेसर शबीर साहब, कंट्रोलर एग्जामिनेशंस प्रोफेसर कैसर साहब, यहाँ बैठे हुए डायरेक्टोरेट के साइंटिस्ट हजरात, केवीकेस के सरबराहान, केवीकेस से आए हुए साइंटिस्ट हजरात, डारस से आए हुए साइंटिस्ट हजरात, कोऑपरेटिव्स के अफसरान साहिबान, यहाँ वादी के गिरदो नवा से आए हुए कारजो हमारे एंटरप्रेन्योर्स, पेस्टिसाइड और फर्टिलाइजर डीलर्स, प्रेस और मीडिया के हजरात, मैं डॉक्टर फरहानाज रसूल डिप्टी डायरेक्टर ट्रेनिंग्स आपका इस मजलिस में इस्तकबाल करती हूँ। आज की मजलिस में 30 स्ट्राइप प्रोग्राम्स का इख्तिताम होगा और इसके अलावा 3 स्ट्राइप प्रोग्राम्स का इब्तिदा, 1 डिप्लोमा कोर्स का इब्तिदा और 2 बैचेस जो कि फर्टिलाइजर डीलर्स के हैं उनका इब्तिदा किया जाएगा। अब मैं हमारे हर दिल अजीज प्रोफेसर हारून नायक साहब जो कि डायरेक्टर प्लानिंग एंड स्ट्रेटेजिक मॉनिटरिंग हैं से इस्तदा करूंगी कि वो रस्मन इस मजलिस का इब्तिदा करें और सबका इस्तकबाल करें। आज के जनाब जुनैद अजीम मधु साहब, रईस जामिया प्रोफेसर नज़ीर अहमद गनाई साहब, रजिस्ट्रार मोहतरम तारिक हुसैन मसूद साहब, डायरेक्टर एक्सटेंशन जो आर्किटेक्ट हैं इस सारे प्रोग्राम के, जनाब प्रोफेसर दिल मोहम्मद मखदूमी साहब, डीन स्टूडेंट्स वेलफेयर प्रोफेसर सिद्दीकी साहब, डीन फैकल्टी ऑफ हॉर्टिकल्चर प्रोफेसर शबीर अहमद वानी साहब, कोऑपरेटिव से आए हुए अफसरान, फर्टिलाइजर्स पेस्टिसाइड्स डीलर्स, ट्रेनीज, एंटरप्रेन्योर्स, डायरेक्टर एक्सटेंशन, डायरेक्टरेट ऑफ एक्सटेंशन, सभी जो लोग मुंसलिक हैं इस प्रोग्राम के साथ, प्रेस मीडिया, हम आप सबको दिल की हकीकी गहराइयों से आज की इस मजलिस में खुश आमदीद करते हैं। मुझे पूरी उम्मीद है जिनको यहाँ पे ट्रेनिंग दी गई है उन्हें ट्रेनिंग दी जाएगी इंशाअल्लाह। एंटरप्रेन्योरशिप मेरे कहने का मतलब है जो इंडस्ट्री सनती इंडस्ट्री लगाने के लिए इसमें से अच्छी खासी तादाद सामने आएगी जो हमारे पूरे रियासत जम्मू व कश्मीर की इकानमी में बढ़ावा देने के लिए बहुत ही मददगार साबित होगी। मैं आप सबको जितने भी इस हाल में बैठे हुए हैं सबको दोबारा खुश आमदीद कहता हूँ। अस्सलाम वालेकुम। शुक्रिया सर। अब मैं हमारे डायरेक्टर एक्सटेंशन सर से इस्तदा करूंगी कि वो इस मजलिस के खसूसी मेहमान जनाब जुनैद अजीम मतू साहब का इस्तकबाल फूलों और शॉल से करें। अब मैं हमारे डायरेक्टर एक्सटेंशन साहब से गुजारिश करती हूं कि वो हमारे ऑनरेबल वाइस चांसलर का इस्तकबाल फूलों और शॉल से करें।
اب میں ڈاکٹر پرشوتم سر سے گزارش کرتی ہوں کہ وہ ہمارے ڈائریکٹر سر کا استقبال پھولوں سے کریں. اب میں پروفیسر محمد انور بٹ صاحب سے استدعا کرتی ہوں کہ وہ پروفیسر ہارون صاحب ڈائریکٹر پلاننگ کا استقبال پھولوں سے کریں. اب میں ڈاکٹر جاوید مغلو پی سی کے وی کے کپوارہ سے استدعا کرتی ہوں کہ وہ رجسٹرار صاحب کا استقبال پھولوں سے کریں. اب میں ہمارے یونیورسٹی کے توسیعی محکمہ کے سربراہ پروفیسر دل محمد مخدومی صاحب سے استدعا کروں گی کہ وہ ان پروگرامز کا ایک جائزہ پیش کریں. سید السادات سالار اعظم دستی او معمار تقدیر امم very young and dynamic father of the old city of Srinagar, the mayor of Srinagar, جناب متو صاحب جنید عظیم متو. The Honorable Vice Chancellor for Sher Kashmir University of Agricultural Science and Technology, Kashmir, and Vice Chancellor of the University of Kashmir, Professor Dr. Nazir Ahmed Ganai Sahab, Director Strategic Planning and Monitoring, Janab Professor Harun Rashid Naik Sahab, Vardi Registrar, Professor Masoodi Sahab, Dean Students Welfare, Professor Muhammad Abu Bakr Siddiq Sahab, Dean Faculty of Horticulture, Professor Shabir Ahmed Wani Sahab, Controller of Examination, Professor Naveed Kaisar Sahab, Jumla Arakin, Sarbarahan, Krishi Vigyan Kendras, Kashmir, Professors, Directorate Extension, Sher Kashmir Zari University, اور جملہ تربیت مع زیر تربیت طلباء ذرائع ابلاغ سے تعلق رکھنے والے ہمارے افراد اور کوآپریٹو سے آئے ہوئے ہمارے السلام علیکم ورحمۃ اللہ. قبل اس کے کہ میں اس پروگرام کا ایک خاکہ پیش کروں، ہماری آنکھیں نمناک ہیں. ہم بہت ہی دکھ اور غم کا اظہار کریں اس لیے کہ ہمارے ایک مایہ ناز بلند خوش کسان بشیر احمد وار صاحب، جنہوں نے شعبہ ہارٹی کلچر میں ایک گرامی خدمت انجام دی ہے، اور وہی صاحب تھے جنہوں نے کشمیر میں کیوی فروٹ کا شروعات کیا تھا. اور آپ دیکھ رہے ہیں آج ہماری ہارٹیکلچر انڈسٹری میں کیوی فروٹ حیثیت حاصل ہے. وہ اس دنیا میں نہیں رہے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے انہیں شہری کشمیر زرعی یونیورسٹی کے تمام سٹاف ممبران حضرات، غیر تدریسی عملہ، طلباء، طالبات، سب ان کے ساتھ ہی ہمارے یہاں کشمیری زبان کے ایک سرکردہ شاعر کافی نام مغفور مرحوم امان صاحب، اللہ انہیں بھی کروٹ کروٹ
آ رہے ہیں اس پروگرام کی اور جس پروگرام کا میں نے فارسی شعر کے ساتھ شروعات کی. ابھی ہمارے مہمان خصوصی جناب جنید عظیم صاحب ہمارے ساتھ وائس چانسلر صاحب کے آفس میں تشریف فرما تھے. انہوں نے تذکرہ کیا کہ علامہ اقبال نے یہ جو حضرت امیر کبیر میر سید علی رحمۃ اللہ علیہ جو انہوں نے یہاں بر صغیر کو ایک چھوٹے ایران میں تبدیل کیا، انہی کاوش کا یہ ایک نتیجہ آج آپ کے سامنے، جس میں 650 آرٹیزن ہمارے ایگریکلچر سے وابستہ اور ایگریکلچر سے جو ہمارے دوسرے ملحقہ شعبہ جات ہیں جن میں اینیمل ہسبینڈری، شیپ ہسبینڈری، ہارٹیکلچر، سیریکلچر اور مختلف شعبہ جات ہیں، جن میں ہمارے ان نوجوانوں نے شیر کشمیر زرعی یونیورسٹی سے تربیت حاصل کی ہوئی. یہ حضرت امیر کبیر میر سید علی حمدانی علیہ رحمہ و رضوان جو انہوں نے اپنے ساتھیوں کے ساتھ یہاں آ کر کے ہمارے پاس انڈسٹری دے دیے، کاریگر دے دیے، نمدے، شال، دوشالے، پیپر میشی، وول، پشمینہ، یارن، فیبرکس، کشیدہ کاری، جس میں آج ہمارے کافی سارے بچوں نے. میں ہمارے مہمانی گرامی کا توجہ مبذول کرانا چاہوں گا کہ جناب ہمارے یہاں اس سال پورے ملک میں 100 ٹریننگ پروگرام دیے گئے تھے جن کو ہم کہتے ہیں سٹرائی پروگرام، سکل ٹریننگ پروگرام فار رورل یوتھ، اور اس میں سے لائنز شیر کشمیر زرعی یونیورسٹی کو 50 پروگرام اور باقی 50 پروگرام تھرو آؤٹ انڈیا باقی ریاستوں میں گئے. اور الحمدللہ ہمارے وائس چانسلر صاحب کا کافی حوصلہ افزا ساتھ رہا، انہوں نے ہمیں فری ہینڈ دیا. ہم وادی کے طول عرض میں گئے، ہم نے کپوارہ سے لے کر اننت ناگ تک ایک ایسا ڈسٹرکٹ نہیں چھوڑا جہاں سے ہم نے رورل یوتھ کو، دیہی نوجوانوں کو یہاں لا کر کے ٹریننگ نہیں کرایا. ابھی سر 30 پروگرام ہمارے پائے تکمیل تک پہنچ گئے اور 3 کی آج شروعات ہو رہی ہیں. جو 30 پروگرام ہم نے کیے ان میں ضلع کپوارہ، بڑگام اور پلوامہ 5 پروگرام ان 3 ڈسٹرکٹس میں ہوئے. گاندربل دوسرے نمبر پہ 4 پروگراموں کے ساتھ، ڈسٹرکٹ کولگام اور ڈسٹرکٹ بڑگام دونوں میں 3 پروگرام ہم نے کیے. بانڈی پورہ، شپیاں اور سری نگر میں ہم نے 2 پروگرام. وہ کہتے ہیں نا چیریٹی بگنس فرام ہوم. اب جو سر ہمارے 3 پروگرام ہیں جو ہم نے ایسے لوگوں کو چنا ہے جن کے پاس کوئی مالی معاونت نہیں ہے، اور ان میں ایک ایسی جماعت ہے جو ہمارے جیلی ڈل کے اطراف و اکناف میں ہمارے ماہی گیر طبقے کے لوگ ہیں، ان کی ٹریننگ پروگرام کے لیے، کیونکہ ہمارے ہمسائے ہیں اور ہمیں یہ سکھایا گیا ہے اپنے استادوں سے کہ 40 گھر تک جتنے بھی لوگ رہتے ہیں وہ تو ہمسائے کہلاتے ہیں. اس لیے یہ تو ہمارے ہمسائے ہو گئے نا، ڈل کے کنارے یہ تو آگے ہی ہمارے رہتے ہیں. تو ایک پروگرام ان کے لیے. ایک پروگرام ہم نے کوآپریٹو کی وساطت سے ایسے لوگوں کے لیے لیا ہے جنہوں نے ویلیو ایڈیشن آف فروٹس اینڈ ویجیٹیبلز. یہ سری نگر کے ایک پیریفریل علاقہ ہے کھنمو، اور اس کھنمو علاقے کے نوجوانوں کے لیے یہ پروگرام ہے. اور تیسرا پروگرام جو ہم نے کیا ہے اس میں ہمارے ایسے کچھ ایف پی اوز لیے ہیں جن کا ابھی تک کوئی بھی مالی معاونت نہیں ہے. اس کے ساتھ ہی سر آپ کو پتہ ہے جیسا کہ پورے ملک میں دورہ ہے انٹرپرونرشپ شروع کرنے کا. شیر کشمیر زرعی یونیورسٹی انٹرپرونرشپ پروگرامز میں
शहरी फहरिस्त है। हमारे यहाँ डायरेक्टरेट से सर एक प्रोग्राम हम करते हैं जो ऑनलाइन नहीं है, जो मूक्स नहीं है, रोजाना भी क्लास नहीं करने हैं। 1 साल तक हफ्ते में 1 दिन बच्चे आते हैं। जितने हफ्ते साल के उतने क्लासेस, उनको हम डिप्लोमा इन एक्सटेंशन एजुकेशन फॉर इनपुट डीलर्स दे देते हैं। और सर जितने भी ये हमारे इनपुट डीलर्स हमारे यहाँ से तरबियत हासिल करते हैं, जिनमें हमको थियरी भी, प्रैक्टिकल भी और एक्सपोजर विजिट्स भी कराते हैं, 1 साल तक ये हमारे स्टूडेंट्स रहते हैं, हमारे एलुमनी रहते हैं, और नतीजा अल्हम्दुलिल्लाह बहुत कारगर है। जो भी ये इम्तिहान हमारे पास 60% नंबरात से पास करता है, सर्टिफिकेट मैनेज हैदराबाद से आती है, और इन सब को हमारी गवर्नमेंट पेस्टिसाइड और फर्टिलाइज़र की लाइसेंस इजरा करते हैं। जिस तरह ये सब लोग एंटरप्रेन्योर बनते हैं। और अभी तक ये हमारा तीसरा बैच है जो हम आज यहाँ से शुरू करने जा रहे हैं। इसके बाद हमारे कुछ ऐसे प्रोग्राम हैं जिनको हम कहते हैं इंटीग्रेटेड न्यूट्रिएंट मैनेजमेंट। ये भी हम एक मैनेज हैदराबाद से हमारी एक नोडल एजेंसी है। हम इनको 15 दिन की ट्रेनिंग देते हैं, और 15 दिन की ट्रेनिंग में अभी तक हमने 21 बैच निकाले हैं, और हर किसी बैच में जो है 15-15 तलबा रहते हैं। और आज हम 21वां और 22वां बैच शुरू करने जा रहे हैं। मेरी तरफ से जिन नौजवानों ने हमारे यहाँ तरबियत हासिल की, उनसे इस्तिदा है अपने लाइक माइंडेड 4-4, 5-5 लोग इकट्ठे हो जाए, और इकट्ठे होने के बाद में एक ऐसा एंटरप्राइज शुरू कर दी जो आगे एफपीओ की शेप ले। मुझे खुशी है कि सर कल हमने कुपवारा में एक एफपीओ रजिस्टर किया, और हमने सर अनंतनाग शांगस में 2 रजिस्टर कल एफपीओ किए। तो हमारी रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट आ गई है। वो लोग अब काम शुरू करेंगे। उनकी कैपेसिटी बिल्डिंग भी यहाँ शेर कश्मीर ज़रिए यूनिवर्सिटी में होगी। अगर हमारे स्टाफ का, हमारे कृषि विज्ञान केंद्रास का, हमारे डिवीजन से फैकल्टी का साथ रहा, और ऑनरेबल वाइस चांसलर साहब का आशीर्वाद रहा, और जो हमारे इस शहर के फादर हैं मेयर, अगर उनका अच्छा योगदान रहा, अच्छी हमारी मेहनत को सराहा, और जहां हमें ज़रूरत पड़ी वहां अपना हाथ बटाएंगे, तो मुझे पूरी उम्मीद है हम पूरे मुल्क में एंटरप्रेन्योरशिप के मामले में, एफपीओ के मामले में नंबर 1 पे। इसके साथ ही मैं आप सबका तहे दिल से शुक्रिया अदा करता हूं, क्योंकि इतनी ठंड में आने के बावजूद भी आप देख रहे हैं इतने बड़े ऑडिटोरियम में लोग खड़े हैं। इसके ये मतलब है कि ये कितना इंटरेस्ट दिखाते हैं। जो खड़े हैं उनका भी शुक्रिया, जो बैठे हैं उनका भी बहुत बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम। शुक्रिया सर। ये हमारे लिए एक इज़्ज़त का मुकाम है कि हमारे बीच में आज के यूथ आइकन जनाब जुनैद अजीम मत्तू साहब बैठे हुए हैं, और हमारे हर दिल अजीज़ वाइस चांसलर साहब भी मौजूद हैं, जिनके हाथ से सनद हासिल करना अपने आप में एक एजाज़ है। क्योंकि वक्त की कमी के बावजूद हम सब ट्रेनीज़ को यहाँ सर्टिफिकेट नहीं दे पाएंगे, तो हम रिक्वेस्ट करेंगे हमारे जो केवीकेज़ के सरबराहान साहिबान और ट्रेनिंग कोऑर्डिनेटर्स से कि वो यहाँ पर अपनी जो ट्रेनीज़ हैं उनके बिहाफ पर सर्टिफिकेट्स लें। और मैं डाइस पे बैठे हुए डिग्नेटरी से इस्तदा करूँगी कि वो यहाँ पर आकर इनको सर्टिफिकेट्स दें एज़ पर देयर ऑर्डर। सबसे पहले मैं गुजारिश करूंगी केवी के अनंतनाग के प्रोग्राम कोऑर्डिनेटर और ट्रेनिंग कोऑर्डिनेटर से कि वो यहाँ आकर ट्रेनीज के बिहाफ पे सर्टिफिकेट्स लें। और ख़वातीनो हजरात, इनका इस्तकबाल आप तालियों से कीजिए।
अब मैं प्रोग्राम कोऑर्डिनेटर केवीके बांडीपोरा और उनके ट्रेनिंग कोऑर्डिनेटर से गुजारिश करती हूं कि वो स्टेज पे आके ट्रेनीज के बिहाफ पे सर्टिफिकेट्स लें। केवीके बांडीपोरा से 2 स्ट्राइप प्रोग्राम्स हुए थे और इनकी अभी तक हमारे पास 7 सक्सेस स्टोरीज आ चुकी हैं। अब मैं गुजारिश करूंगी केवीके बडगाम से कि उनके प्रोग्राम कोऑर्डिनेटर और ट्रेनिंग कोऑर्डिनेटर्स आकर ट्रेनीज के बिहाफ पे सर्टिफिकेट्स लें। केवीके बडगाम में 5 स्ट्राइप प्रोग्राम्स थे और इसके अलावा पिछले स्ट्राइप प्रोग्राम्स में इनकी तरफ से 11 सक्सेस स्टोरीज हमारे पास आ चुकी हैं। अब मैं गुजारिश करूंगी केवीके गांदरबल से कि वो स्टेज पे आए अपने प्रोग्राम कोऑर्डिनेटर और ट्रेनिंग कोऑर्डिनेटर्स के साथ और वो सर्टिफिकेट्स लें अपने ट्रेनिंग्स के बिहाफ पे। यहाँ पर 4 ट्रेनिंग प्रोग्राम्स हुए और अभी तक इनकी 8 सक्सेस स्टोरीज मौसूल हुई हैं। खुशकिस्मती है कि हमारी इस श्रीनगर सिटी के बहुत ही यंग, बहुत ही स्मार्ट, एनर्जेटिक और डायनेमिक मेयर हमारे साथ है। और ये वो मेयर है जो यहाँ पे लोकली प्रोड्यूस्ड मेयर नहीं है। इन्होंने सारी दुनिया घूमी है, हाईली क्वालिफाइड, हाईली ट्रैवल्ड, और अमेरिका की एक सबसे बड़ी यूनिवर्सिटी जिसका नाम है मिशिगन स्टेट यूनिवर्सिटी, वहाँ से उन्होंने तालीम हासिल करी है। और सब कुछ करने के बाद ये कहीं पे भी जाके कुछ भी कर सकते थे, लेकिन इन्होंने सोचा मैंने सारा छोड़ के अपने जम्मू कश्मीर में और जम्मू कश्मीर में यहाँ पे श्रीनगर सिटी और सारे लोगों को उनकी खिदमत करनी हुई। यहाँ पे आज हमारे साथ में, आपका बहुत बहुत शुक्रिया जुनेद साहब, आप आज हमारे साथ हैं। मैं डॉक्टर दिल मोहम्मद मखदूमी साहब और उसके साथ जो पूरी टीम है यहाँ पे हमारी डायरेक्टरेट ऑफ एक्सटेंशन की, सारे पीसी केवीकेस और उनके साथ जो सारी टीम्स हैं, और जो हमारा ड्राईलैंड एग्रीकल्चर रिसर्च स्टेशन है वहाँ के जो सरबराह है, उन सबको मेरी तरफ से बहुत बहुत मुबारक हो। जो यूनिवर्सिटी का जो हमारा जो हमने एक बेड़ा उठा रखा है सबने मिलके कि अब हमने जम्मू कश्मीर को बदलना है। आप इसमें साथ दे रहे हैं जो यूनिवर्सिटी का, आप सबको मेरी तरफ से मुबारकबाद हो, क्योंकि 30 प्रोग्राम कोई कम नहीं है। और जो हम ये बता रहे हैं कि सारे हिंदुस्तान में अगर 100 प्रोग्राम जो मैनेज हैदराबाद करवाना चाहता सारे हिंदुस्तान में, और 100 में से अगर 50 जम्मू कश्मीर में हो रहे हैं, तो ये सारा क्रेडिट आप लोगों को जाता है, क्योंकि आप लोगों ने अपना एक ट्रस्ट बनाया हुआ है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के साथ में। पिछले साल मुत्तू साहब पूरे हिंदुस्तान में 600 प्रोग्राम करने थे, और 600 में से 100 प्रोग्राम हमारी यूनिवर्सिटी को करने थे। और जब हमने इतनी सक्सेसफुली वो प्रोग्राम कर दिए, तो आज उन्होंने कहा कि 100 में से 50 आप ही कर लो। तो ये क्रेडिट मैं आपको दे रहा हूं, इसके लिए आपको बहुत बहुत मुबारक हो। और साथ में ये करना क्यों है, मैं ये बता रहा था कि हमने आप सोचा है सब ने मिलके कि अब हमने जम्मू कश्मीर को बदलना है। सभी लोग हम कहते हैं कि भाई जम्मू कश्मीर एक ताज है, एक मैप आप देखोगे हिंदुस्तान के मैप का ताज है, लेकिन हम उसको सिर्फ ताज नहीं कहना चाहते हैं कि टॉप पे है, हिमालयाज में एक ताज की सूरत में है। हम इस ताज को एक चमकता हुआ ताज देखना चाहते हैं। ये हम सब लोगों की कोशिश है, किसी भी शोबे में, चाहे वो ज़राअत का शोबा हो या तालीम का शोबा हो या कोई भी शोबा हो। मेरे ख्याल में आपने हाल ही में सुन भी लिया होगा कि हमारी जो ये यूटी जम्मू कश्मीर है, हमने एक बहुत बड़ा एक प्रोग्राम बनाया है अपने ज़राअत को आगे ले जाने के लिए। और इसी हाल में और ऊपर हमारे कुछ हाल हैं, जितने भी स्टेक होल्डर हैं ज़राअत के साथ में, चाहे वो यूनिवर्सिटीज़ के साइंसदान हजरात हैं, चाहे वो डेवलपमेंट डिपार्टमेंट्स के जो हमारे ऑफिसर साहिबान हैं, चाहे वो हमारे फार्मर हैं, किसान हजरात हैं, चाहे वो एग्री इंडस्ट्री से ताल्लुक़ रखने वाले लोग हैं, या चाहे वो कंज्यूमर हैं, हम सब ने मिल के
1 साल यहाँ पे डिबेट किया इस यूनिवर्सिटी में कि हमने एग्रीकल्चर को नया एग्रीकल्चर कैसे बनाना है, और मुझे खुशी ये हो रही है कि ऑनरेबल लेफ्टिनेंट गवर्नर ने हमारे उस प्रपोजल को सही मानते हुए उसको अप्रूव किया, और वो सारा प्रोग्राम सिर्फ एक पॉलिसी नहीं है, वो एक 5,000 करोड़ रुपए का एक एक्शन प्लान है। हमने देखा आज तक चाहे जम्मू कश्मीर में किसी भी रियासत में या नेशनली बहुत बड़ी बड़ी स्कीम्स बनती हैं, पॉलिसीज बनती हैं, गाइडलाइंस बनती हैं, रोड मैप्स बनते हैं, लेकिन वो रहते हैं सारे महदूद उन्हीं किताबों तक, वो जमीन पे नहीं उतरती हैं। और हमने और जम्मू कश्मीर की गवर्नमेंट ने सोचा कि जो प्रपोजल हम सब ने मिलकर बनाया उसको मंजूरी देके उसको हमने परसों कुछ दिनों पहले हमने शायद कौन सी तारीख को 4-5 तारीख को हमने उसको मान लीजिए जमीन पे भी उतारा है। और अब हमने क्या करना है, हमारा जो अगला हमारा जो है ना जो पड़ाव उसका है, जो हमारे यहाँ सारे लोग आप जो लोग यहाँ बैठे हो आप लोगों ने शायद सुन लिया होगा, थोड़ा बहुत अखबार में पढ़ लिया होगा कि किसी पॉलिसी का अनाउंस हो गया, किसी पॉलिसी का ऐलान हो गया जम्मू कश्मीर में। लेकिन 683 ऐसे ट्रेनिंग और अवेयरनेस प्रोग्राम हमने कर रहे हैं, 683 ट्रेनिंग और अवेयरनेस प्रोग्राम हमने ऐसे करने हैं कि जम्मू कश्मीर के हर फार्मर को, हर कंज्यूमर को, हर एग्री बिजनेस होल्डर को ये पता चलना चाहिए कि ये स्कीम क्या है और इस स्कीम से हम जम्मू कश्मीर को कैसे बदलना चाहते हैं, और उस स्कीम से आप में से हर कोई आदमी ये समझ सकता है और ये तय कर सकता है कि वो कैसे खुद वो कंट्रीब्यूट भी करे और इस स्कीम से फायदा भी कैसे उठाएगा। और आज तक जम्मू कश्मीर में ऐसा कोई मेगा प्रोग्राम नहीं बना है कि जिसको जमीन पे उतारने से पहले 683 ट्रेनिंग प्रोग्राम्स का एहतमाम हम कर रहे हैं जनवरी, फरवरी, मार्च के महीने में। हमने ये सोचा है कि हमने ज़राअत को आगे ले जाना है, जो हम जिस तरीके से हम ज़राअत कर रहे थे अब वो पुराना तरीका हो गया, अब नए तरीके आगे ज़राअत करने के लिए एग्रीकल्चर करने। हमने जो माहौल को बिगाड़ा हुआ है पिछले कई दहाइयों से, हमने उस माहौल को भी सुधारना है। हमने ये सोचा कि ज़राअत और पिछले 50 सालों से बहुत तरक्की भी हो गई, लेकिन बहुत सारे ऐसे हमारे लोग हैं जो बहुत पीछे अभी भी है, शायद कि अभी भी हमने वो उस डेवलपमेंटल प्रोसेस का वो हिस्सा नहीं बने, ये उस पॉलिसी का हिस्सा है। अब हमने ये सोचा कि अगर हमने ज़राअत को आगे लिया, हमने प्रोडक्शन बढ़ाई हमारी, और हमने उसको जो हम यहाँ पे अपने खेतों से प्रोड्यूस करते हैं उसको हमने प्रोसेस किया, हमने उसके प्रोडक्ट्स बना दिए, हमने सब कुछ कर लिया, लेकिन उसको भेजेंगे कहाँ पे? और एक अगली पॉलिसी पर हम काम कर रहे हैं आजकल, वो है एक्सपोर्ट प्रमोशन पॉलिसी। हम अपने प्रोडक्ट्स को, अपने ज़राअत के इन आइटम्स को, या जो हमारा हैंडीक्राफ्ट्स और हैंडलूम्स हैं उनको हम भेजेंगे कैसे इंटरनेशनल मार्केट में। अब एक पॉलिसी और बन रही है, करीब 1200 करोड़ की एक और पॉलिसी होगी जो बन रही है, उस पर ऑनरेबल लेफ्टिनेंट गवर्नर ने एक बहुत बड़ी कमेटी का भी अनाउंस कर दिया, जिसको हम भी देख रहे हैं। और फिर जम्मू कश्मीर तो अपने आप में एक ब्रांड है, बस तो सारी वन जम्मू कश्मीर पानस मज ब्रांड। अगर तुम कुन जाए दुनिया मज गो तुम वन कश्मीर, फिर आपको और ज्यादा वजाहत करने की जरूरत नहीं है, तुम पता वन अम पे पूरा अपने आप में ब्रांड है। और जो कुछ भी हम जम्मू कश्मीर में प्रोड्यूस करें, ये पैदा करान सह बिल्कुल मुख्तलिफ, सह बिल्कुल यूनिक। फर्ज करो अगर तुम कुन जाए हिंदुस्तान में गो पे वन ूंठ, ूंठ किस नावस पे गोड याद, डून तो बादाम कुने गसान बे पैदा, सैफरान यस तुम कोंग वन सह योत गसान, चेरी बे कुन जाए हिंदुस्तान मज, हैंडीक्राफ्ट्स हैंडलूम्स मज बनान तम बे कुन जाए, सोन मुश्क बुज्जी बे कुन जाए। बासमत तोमुल आसो सारी खियोमुत, तुम करो कोशिश बासमत तोमुल अनियो पे खियो सोन मुश्क बुज्जी, तुम बासे बासमत तोमुल तो मुश्क बुज्जी मज कजा फर्क। अगर यह सही छु, अगर यम सारी चीज साने कशीर मज पैदा गसान, वन यह कोशिश करान कि अत कथ लगाओ नबर कनियत अख मोहर अख ब्रांड अख टैग अख कि दुनिया मज गि ब्या नफर हेकुन अस नकल करित कह, यह सन यम प्रोडक्ट गन दुनिया किस कुन बादर सामत वातन, तथ वनान GI टैगिंग कशिर पे वनान, सह ब्या पॉलिसी, तथ पे काम करान। यम जन आज प्रोग्राम ये कर, यह अमुक सिलसिल। अगर यम सारी प्रोग्राम यमन मज कामयाब गसान तेल बड़ जरूरी अु तुम बनावन हुनरमंद, अु तुहद हुनर बढ़ावन। यह गो हाल, हेर ब्या हाल यम खोत लॉकटी पहन हाल, तत लगभग 150 बच्चे वनकस बिहित यमन ट्रेनिंग दिवान कत मज फ्लोरिकल्चरस मज। फ्लोरिकल्चर वारिया बोड़ बिजनेस, अरबन हुंद बिजनेस सारी खुद ज्यादा गि सन हिंदुस्तान मज फ्लोरिकल्चरस मज एडवांस बेहतर ब्रो, मगर लगभग सारी खुद पथ।
ات پہ ذرا غور کرنچ ضرورت. اس طور پہ یہ فکر کہ یوت کال تھی زمیندار بھائی تھی پرمت لیکھمت جوان قابل بناو ات حدس تام کہ تھی ہیکو پنو اتو سۭتۍ کٔرِتھ یوت کال ہیکو نہٕ أسۍ یہِ زمیٖندٲری یہِ ایگرِکلچر ہیکو نہٕ أسۍ توٚتامَتھ بدلٲوِتھ کینٛہہ. مےٚ چھِ بیٚیہِ یہِ وننس منٛز بڑٕ خوشی گژھان کہ پرسہٕ پٮ۪ٹھ بدلو أسۍ پنٛنٮ۪ن زمیٖندار سُنٛد ناو. أسۍ چھِنہٕ وۄنۍ پنٛنِس زمیٖندارس ونان یہِ چھُ سون زمیٖندار کینٛہہ پرانہِ قٕسمُک زمیٖندار یُس داند اوس وایان زمیٖنس منٛز. أسۍ چھِ ونان أمِس دِمو أسۍ نوٚو ہو نوٚو تعلیٖم تہٕ نوٚو سِکل تہٕ نوٚو ہُنر دِمو أمِس. یہِ کرہون أسۍ اتھ حدس تامَتھ ایمپاور کہ أمِس ونو أسۍ یہِ ہسا چھُ سون چمپین فارمر. ییٚمہِ تہِ ساتہٕ تُہۍ سٲنۍ وٕچھان ٲسِو یِم کسانہٕ مٲلہٕ چھُو تُہۍ وٕچھان تتہِ چھُ وٕچھان یِمن منٛز چھِ واریاہ کینٛہہ چمپین فارمر مےٚ دٔچھِنۍ کھووٕرۍ مےٚ نظرِ گژھان. تُہۍ چھِو وٕچھان تِہنٛدۍ بٔڑۍ بٔڑۍ بینر چھِ آسان تِمن سانٮ۪ن فارمرن ہٕنٛدۍ. تُہۍ چھِو تِم لُکھ یِم سانہِ کٔشیٖرِ ہُنٛد تقدیٖر ہٮ۪کن بدلٲیِتھ. یِتھٕے کٔنۍ چھِ اَسہِ تعلیٖم تہِ بیٛاکھ اکھ شوبہٕ اکھ یتھ یونیورسٹی منٛز وٕنکیٚس تُہۍ بِہِتھ چھِو. اَسہِ چھُ کوٚرمُت قصد یتھ سانہِ یونیورسٹی منٛز سانیو افسر صاحبو ساروٕے کہ یِنہٕ والٮ۪ن ؤرین منٛز گژھِ سٲنۍ یونیورسٹی آسٕنۍ ہندوستانس منٛز نمبر 1 یونیورسٹی. سانہِ یونیورسٹی منٛز گژھِ آسٕنۍ دُنہِکٮ۪ن تمامن مُلکن ہٕنٛدۍ بچہِ ییٚتہِ پران. اَسہِ کھوٗج فارملی پنٕنۍ یونیورسٹی دُنہِکٮ۪ن باقین بچن خٲطرٕ. أسۍ چھِ کوٗشش کران کہ سٲنۍ بچہِ یِم ییٚتہِ چھِ سٲری بچہِ اگر نہٕ أسۍ ہٮ۪کوکھ لندن امریکہ تہٕ بیٚیہِ باقین مُلکن نِتھ کِہینۍ مگر سورُے دُنیا ہٮ۪کون أسۍ یور أنِتھ یتھ پننہِ کٔشیٖرِ منٛز. أسۍ ہٮ۪کوکھ پنٕنۍ بچہِ تِمن سۭتۍ رلٲیِتھ. اگر اَسہِ پنٕنۍ معیشت چھِ مضبوٗط کرٕنۍ اتھ معیشتس منٛز چھُ بڑٕ ضروٗری اکھ ایجوکیشنل ٹوٗرزم چھُ اکھ بوٚڑ بارٕ کانسیپٹ سٲرسٕے دُنیاہس منٛز. اکہِ مُلکہٕ پٮ۪ٹھ چھِ بیٚیِس مُلکس لُکھ گژھان تعلیٖم حٲصِل کرنہٕ خٲطرٕ. مےٚ چھُ باسان یتھ حالس منٛز تہِ آسان واریاہ تِم لُکھ یِمو پنٕنۍ بچہِ آسن بنگلادیش روٗزمٕتۍ. باقین مُلکن تہِ چھِ گژھان مگر بنگلادیش چھُ آز زیوِ پٮ۪ٹھ. ہے ژےٚ ہسا کوٚرُے بچن بٔہمہِ پاس وۄنۍ کیٛاہ سا کر وۄنۍ سوزن بنگلادیش. مےٚ چھُنہٕ باسان کانٛہہ کٲشُر آسہِ وٕنکیٚنس بہٕ چھُس اوسطن پننس پانس پٮ۪ٹھ نظر تھٲیِتھ ونان کہ یُس زندگی منٛز 15 لچھ رۄپیہِ بچایہِ. آمدنی آسہِ مےٚ آسہِ کمومُت واریاہ مگر بچٲمٕتۍ آسن نہٕ مےٚ 15 لچھ رۄپیہِ کِہینۍ. تِم 15 لچھ رۄپیہِ چھُس بہٕ پگاہ ونان بنگلادیش کٮ۪ن لُکن ہے یِم گٔے میٲنۍ 15 لچھ میون بچہِ پرنٲیہُن. مگر اَسہِ سوٗنٛچ یتھ یونیورسٹی منٛز اگر بنگلادیشی والٮ۪ن بنگالٮ۪ن چھِ ییٖژ عقل کہ تِم چھِ یہِ کران أسۍ کیازِ ہٮ۪کو نہٕ یہِ اُلٹہٕ کٔرِتھ. أسۍ کیازِ ہٮ۪کو نہٕ پنٕنۍ کٔشیٖر بنٲیِتھ امیُک منبع امیُک تعلیٖم ہُنٛد منبع. تہٕ أسۍ چھِ کران تتھ ووٚن أسۍ ہسا کرو ایجوکیشنل ٹوٗرزم انو أسۍ سانہِ کٔشیٖرِ منٛز. بیٚیہِ چھِ مےٚ بیٛاکھ خاص کَتھ تۄہہِ وَنٕنۍ. اَسہِ چھِ وٕنکیٚس مییر صٲب تہِ أسۍ ٲسۍ وٕنکیٚس ہیرٕ بِہِتھ یِم ٲسۍ وَنان دَپان ٲسۍ أسۍ کیازِ چھِنہٕ برونٛہہ پَکان أسۍ کیازِ چھِ سٲنِس کارَس منٛز پَتھ پَکان. واریاہن کَتھن پٮ۪ٹھ کوٚر اَسہِ غور پَتہٕ أنِو أسۍ یِتہِ کہِ تھوڑا چھُ اَسہِ سونٛچُن ترٛوومُت. أسۍ چھِ ووٚنمُت یہِ میٲنۍ مٲلۍ بٕڈِ بَبن تہٕ تٕہٕنٛدۍ بٕڈِ بَبن چھُ کوٚرمُت أسۍ پَکناوو سُے کار برونٛہہ کُنَتھ. مگر وقت بدلیو وقتس سۭتۍ چھِ اَسہِ تہِ بدلہٕ. وۄنۍ چھِ أسۍ وَنُن وۄنۍ چھُ بَڑٕ سونٛچُن بَڑٕ ضروٗری. مےٚ چھِ یہِ وَننَس منٛز بیٚیہِ خوشی سٲنۍ یونیورسٹی ییٚتٮ۪تھ أسۍ وٕنکیٚنس چھِ پرٛٮ۪تھ کانٛہہ یونیورسٹی پرٛٮ۪تھ کانٛہہ ادارٕ چھُ اکھ پَنُن اکھ لیکھان ہے أسۍ کَمہِ خٲطرٕ چھِ سون وِجن تہٕ سون مِشن کیاہ چھُ سون گول تہٕ سون مقصد کیاہ چھُ. اَسہِ چھُ ووٚنمُت یہِ چھُ سانہِ ویب سایٹہِ پٮ۪ٹھ لیٖکھِتھ سٲنۍ یونیورسٹی تَتھ چھِ أسۍ انگریٖزی پٲٹھۍ وَنان یہِ ہسا آسہِ اِنوویشن لیڈ فارم یونیورسٹی. اِنوویشن لیڈ فارم یونیورسٹی گٔے یہِ کہِ وۄنۍ یُس تہِ تُہۍ کار کٔرِو تَتھ کارَس منٛز گژھِ آسٕنۍ کینٛہہ خاص کَتھ. تیٚلہِ بِکہِ تُہُنٛد پروڈکٹ پگاہ بازرَس منٛز ییٚلہِ سُہ پروڈکٹ آسہِ ہاوُن لایق شوٗبوُن لایق ییٚلہِ تَمہِ کِس أنٛدرٕ یُس تَتھ منٛز آسہِ بٔرِتھ سُہ آسہِ خاص کینٛہہ تہٕ سُہ خاص آسہِ تَتھ نیٚبرۍ کِنۍ تَتھ لِفافَس پٮ۪ٹھ تہِ لیٖکھِتھ. گوٚو اَسہِ چھُ پرٛٮ۪تھ کُنہِ کارَس منٛز سونٛچُن کہِ أسۍ کِتھ کٔنۍ اَنو اَتھ منٛز اِنوویشن. تہٕ ییٚمہِ یونیورسٹی ہُنٛد بوٚڑ بارٕ یُس زَن وۄنۍ مِشن چھُ سُہ چھُ کہِ أسۍ کِتھ کٔنۍ بَناوو پَنُن زِراعت پَنُن ایگرِکَلچر یا پَنٕنۍ سٲرٕے یۄس زَن سٲنۍ اِکانمی چھِ سٲنۍ یۄس معیشت چھِ یہِ کِتھ کٔنۍ بَناوہون أسۍ اِنوویشن لیڈ یَتھ منٛز زَن صرف نَیَر آسہِ. تہٕ مےٚ چھِ بَڑٕ خوشی گژھان شِیر کرنہٕ سۭتۍ سٲنِس مییر صٲبَس کیازِ یِمن تہِ آسہِ مُختٔلِف فورمَن پٮ۪ٹھ یہِ پیوان وَنُن کہِ سٲنۍ کٔشیٖر کَتہِ مگر سانہِ کٔشیٖر منٛز چھِ وۄنۍ یِم تہِ گژھان. بیٚیہِ کٔر وۄنۍ اَسہِ کٲم یِم زَن سٲنۍ اکھ چھُ أسۍ تۄہہِ ٹرین کران اَمہِ علاوٕ چھِ اَسہِ پَنٕنۍ بَچہِ یِم ییٚتہِ پَران چھِ UG PG PhD. أسۍ چھِ وَنان تِمن بَچن تِم تہِ گژھن بَنٕنۍ اَتھ حدس تامَتھ ہُنر منٛد بَچہِ ییٚتہِ نیرنہٕ برونٛٹھ گژھِ پَنُن اکھ سٹاٹ اپ کھڑا یَژھُن کَرُن ہٮ۪کُن کٔرِتھ. یَتھ وَنان چھِ أسۍ سٹوٗڈنٛٹ سٹاٹ اپ. سٹوٗڈنٛٹ سٹاٹ اپ گوٚو سُہ بَچہِ گژھِ پَنُن اکھ تیُتھ اکھ بِزنس کھڑا کَرُن مٲلِس مٲجۍ سٕنٛدِ پونٛسو بغٲر ییٚمہِ سۭتۍ سُہ پگاہ ییٚتہِ نیرِ اکھ کَرِ پَنُن روزگار تہٕ بیٚیہِ دی بیٚیہِ 10 نفرن روزگار یِتھٕے کٔنۍ باقین تہِ. أتھۍ سۭتۍ چھُ یُس سون یہِ شہرِ سری نگر چھُ گورمینٹن چھِ اکھ بٔڑ بارٕ بیاکھ اکھ مُہِم شروٗع کٔرمٕژ کہِ سون سری نگر شہر تہِ چھُ اَسہِ بَڑٕ خوٗبصوٗرت بَناوُن. یُس سُہ تَمِچ سۄ علم چھِ سۄ چھِ سٲنِس مییر صٲبَس گورمینٹن حوالہٕ کٔرمٕژ یَتھ وَنان چھِ أسۍ سمارٹ سٹی پروگرام.
तो तमे स्मार्ट सिटी हंद हिस्स तो बह कर यहद तरफ तुह गुजारिश कि अगर यम श्रीनगर सिटी कचा स्मार्ट बनावन मगर स्मार्ट बनावनस हेचुन कह जिम्मेवारी गरन मज रोजान चाहे शहरस मज गामन मज कस्बन मज रोजान कोशिश करें कि अगर सरकार बनाए सोन शहर या सन कशीर बनाए बड़ खूबसूरत मगर कह जिम्मेदारी पुन आस पास माहौल ठीक थवन तो मे जुनेद सबस गुजारिश यह बोड़ बार प्रोग्राम स्मार्ट सिटी प्रोग्राम चूंकि यूनिवर्सिटी श्रीनगर कि शहरस तथ जाए ये सोरी आस पास टूरिज्म योत मुगल गार्डन योत तो सन यूनिवर्सिटी गि ति शोबन युथ यम वुचान खाब श्रीनगर सिटी किस गि मे यमन गुजारिश बह कर बे अक लट तुह सारे मुबारक तुह आयव योर तुह हेचु यमन दोहन यह ट्रेनिंग करू तुह ये नेर पत तुह नो पॉलिसी वनो सह करू तुह समझ कोशिश तथ पॉलिसी मज क्या करो कोशिश इंशाल्लाह तुह तामत वातनिश वुनिक तामत पन्न KVK पे मतलब डिस्ट्रिक्ट लेवल कन KVK पे तुह तामत तुह सत रबत थत मगर अत पॉलिसी मज बनो वन ब्याक निज़ाम कि वन वातो पंचायतन तामत वन सोन KVK वस वन पंचायत लेवल पे गई 5-6 गाम रलित तथ पे वन किसान खिदमत घर इंशाल्लाह यथ पॉलिसी हूं बोड़ बार हिस्स सह इन वलिस यथ वरियस मज करीब सनिस यथ UT जम्मू कश्मीर 2000 तिथ किसान खिदमत घर कायम कर कि जन कुल 20 KVK टोटल तो 2000 बना किसान खिदमत घर ये सबित करो सेद सानी यूनिवर्सिटी तुह जमींदारन सह पाई सह वातनो सह मैसेज तुह तामत मगर तुह वन कि तुह सनिस वनस पे या यम जन बाकी मुनसलिक डिपार्टमेंट एग्रीकल्चर हॉर्टिकल्चर एनिमल हस्बेंड्री शीप हस्बेंड्री तिमन सबित रबत थवन क्या योत हेको शायद अमि तब्दीली हुंद हिस्स बनित कहीं तुह तिमन सबित रबत थवन तिमन निश गछित वुचुन कि तिम कम स्कीम गवर्नमेंट ऑफ इंडिया तिम कम स्कीम जम्मू कश्मीर गवर्नमेंट यमन हुंद तुह फायदे हेकु तुलित मगर तमि ब्रोट बड़ जरूरी पन हुनर पन स्किल तुह बढ़ावन ये खतर यूनिवर्सिटी तुह सत बह कर बे अक लट जुनेद सबस शुक्रिया कि यम आय योर यमो कोड़ पन वक्त यम बड़ इंतहाई बिजी यम तो यमन बह शुक्रिया करान तो बे डायरेक्टर सबस मुबारकबाद दिवान कि यह हाल सोन अक्सर बेशतर वुचान यह हाल सोन लगभग प्रे दो इथे कट भरत तो यह मुबारक बह तुह सारे अक लट दिवान अस्सलाम वालेकुम। शुक्रिया सर, आपके सरबराही हमेशा हमारे लिए मशले राह रही है। ख़वातीन व हज़रात, इन तरबियती प्रोग्राम्स में हमारे साथ कई जो महकमे हैं वो मुंसलिक रहे हैं और उन लोगों ने हमेशा हमें मावनत फराहम की है। अब हमारे मेहमान ख़ुसूसी जनाब जुनैद अजीम मट्टू साहब हमारे रूबरू आकर हमें अपने कीमती अल्फाज से नवाजेंगे और मैं आपसे इस्तदा करती हूं कि इनका इस्तकबाल तालियों से किया जाए। कश्मीर यूनिवर्सिटी ऑफ एग्रीकल्चर साइंसेज एंड टेक्नोलॉजी के काबिल तरीन वाइस चांसलर प्रोफेसर नज़ीर साहब, रजिस्ट्रार प्रोफेसर तारिक मसूदी साहब, डायरेक्टर एक्सटेंशन प्रोफेसर दिल मोहम्मद उमी साहब, डीन हॉर्टिकल्चर प्रोफेसर शबीर अहमद वानी साहब, डीन स्टूडेंट वेलफेयर सदीक साहब, डायरेक्टर स्ट्रैटेजिक प्लानिंग एंड मॉनिटरिंग प्रोफेसर नाइक साहब, कंट्रोलर एग्जामिनेशन नवीद साहब, हमारे साइंसदान, फैकल्टी, ट्रेनिंग, स्टूडेंट्स, कम्युनिटी मेंबर्स, यहाँ पे ऑडियंस में मौजूद साबिका डिप्टी मेयर बड़े भाई हकीम साहब, और जैसा कि मैंने सुना कि यहाँ पे हमारे हमसाया हैं लाल के स्कीन हैं, उनके भी रिप्रेजेंटेटिव्स आए हैं। क्योंकि मैं उनका नुमाइंदा हूँ तो उनका भी एक अलग जिक्र बहुत ज़रूरी बनता है।
اور خصوصاً یہاں پہ جو ٹرینیز آئے ہیں جن نے جو اسکلنگ کے جو یہ انیشیٹوز ہیں ان کا فائدہ اٹھایا ہے، ان میں 4 چاند لگائے ہیں. آپ سب کو میں مبارکباد پیش کرتا ہوں، خصوصاً ہمارے وائس چانسلر وزیر صاحب کو، کہ جن نے یہ ضرورت سمجھی کہ جو ایکیڈیمکس کی دنیا ہے، تعلیم اور ریسرچ کی دنیا ہے، اس کو ایک جو پریکٹیکل دنیا ہے، وہ فارمنگ کمیونٹی ہو، انڈسٹری ہو، سٹیک ہولڈرز ہو، ان کو برج کیسے کیا جائے. یہ برج نہایت ہی ضروری ہے. ایک عام طور پہ ہم پوری دنیا میں ایک بات کرتے ہیں کہ انسٹیٹیوشن اور انڈسٹری کا جو لنکیج ہے وہ کتنا ضروری ہوتا ہے، ریسرچ انسٹیٹیوٹس اور انڈسٹری کا لنکیج کتنا ضروری ہوتا ہے. کیونکہ ایکیڈیمک انسٹیٹیوشنس میں جو تعلیم فراہم کی جاتی ہے، جو ریسرچ ہوتی ہے، خاص کر سائنس یونیورسٹیز میں، ٹیکنالوجی یونیورسٹیز میں جو ریسرچ انیشیٹوز ہوتے ہیں، یہ بہت ضروری ہے کہ ان کی امپلیمنٹیشن زمینی سطح پر ہو. ادروائز ان دا ایبسنس آف امپلیمنٹیشن آن دا گراؤنڈ لیول یہ ایک ایکیڈیمک ایکسرسائز ہی رہتی ہے. لیکن مجھے بہت خوشی ہے کہ شیر کشمیر یونیورسٹی آف ایگریکلچر اینڈ ٹیکنالوجی نے ایک سینس آف انیشیٹو پچھلے بہت سالوں سے دکھایا ہے کہ یونیورسٹی کا جو ایسنس آف ایگزسٹنس ہے اس کو زمینی سطح پر اس طریقے سے استعمال کیا جائے کہ روزمرہ کی جو زندگی ایک عام شہری کی ہے یا فارمر کی ہے، یا ان کی پروڈکٹیوٹی جو ہے، یا ان کی جو اکنامک ایگزسٹنس ہے، اکنامک سسٹیننس ہے، اس کو امپروو کیسے کیا جائے. اگر آپ پورا نچوڑ کریں، تعلیم کا سب سے اہم نچوڑ یہی ہے، ایک انسان کی روزمرہ کی زندگی کو بہتر کیسے بنایا جائے. ایکیڈیمک ایکسرسائز ایک فلسافیکل ایکسرسائز ہی نہیں ہے. ایکیڈیمک ایکسرسائز ایٹ دا اینڈ آف دا ڈے از این ایکسرسائز ٹو امپروو دا لائفز آف آور پیپل. تو میں پھر سے ایک خوشی کا اظہار کروں گا کہ جب بھی میں شیر کشمیر یونیورسٹی آف ایگریکلچر سائنس اینڈ ٹیکنالوجی آیا ہوں، اور پچھلے 2-3 سال میں کافی بار آیا ہوں، میں بہت فخر اس چیز پہ، بہت ناز مجھے اس چیز پہ ہوتا ہے، میں بہت فخر محسوس کرتا ہوں کہ ایک عالمی سطح کا ایک ایجوکیشنل انسٹیٹیوشن یہاں پہ گروم ہو رہا ہے اور بن رہا ہے. اور مجھے پوری امید ہے، پورا یقین ہے کہ وزیر صاحب کی اگوائی میں، ان کی قیادت میں، اور جو یہاں کی فیکلٹی ہیں، بہت ہی قابل فیکلٹی ہیں، ہمارے سائنٹسٹس ہیں، جو ہمارے اسٹوڈنٹس ہیں، کلیکٹیولی اس یونیورسٹی کو ایک ورلڈ کلاس گلوبل یونیورسٹی بنانا ایک بہت ہی اچیویبل گول ہے. اور میں دیکھ سکتا ہوں کہ آنے والے سالوں میں انشاءاللہ تعالی یہ خواب پورا ہوگا. اس خواب کی تعبیر ہم سب دیکھیں گے، اور اس کے لیے جو بھی میں وائس چانسلر صاحب کو بھی یہ بھروسہ دلاتا ہوں کہ جو بھی اقدامات ہماری طرف سے، شہر سری نگر کی انتظامیہ کی طرف سے ہو سکتے ہیں، وی ول آلویز بی فورتھ کمنگ. ہم ہمیشہ پوری کوشش کریں گے کہ آپ کو ہم اپنے وسائل آپ کے سامنے ایسے وی ول کیپ them at your disposal کہ آپ you dream for the next step, you dream for the evolution of this university, we will be there standing shoulder by shoulder with you. میں بار بار ہمیشہ یہ بتاتا ہوں، میں وائس چانسلر صاحب کے آفس میں بھی ان کو یہ بتا رہا تھا کہ the atmosphere ecosystem of a university is the most important thing in a society. ایک معاشرے میں ایک ایکیڈیمک انسٹیٹیوشن کا جو رول ہے اس سے بڑا کوئی رول نہیں ہوتا. کوئی اقتدار، کوئی پروٹوکول، کوئی اکنامک اسٹرینتھ، یا کوئی کارپوریٹ the shine and shimmer of the corporate world, nothing is more important than academic institutions, the world of academics. اور میں ان کو یہ بول رہا تھا کہ اگر if I were to live my life again، وہ کہتے ہیں نا کبھی you philosophically think if you could hit a rewind button, I would choose the world of academics. اس سے intellectually fulfilling کوئی شعبہ نہیں ہے. ہماری جو آنے والی نسل ہے ان کی زندگی کیسے ہوگی، وہ پروڈکٹیوٹی ان کی کتنی ہوگی، وہ ہیومینٹی کی طرف کتنی کنٹریبیوشنز کر سکیں گے، یہ ساری اہم چیزیں ڈپینڈ کرتی ہیں کہ ہمارے تعلیمی شعبے کیسے ہوتے ہیں، ہمارے اساتذہ کیسے ہوتے ہیں. نمبر 1 پلیس میرے دل اور
दिमाग में इस चीज में कोई शक नहीं है. Number one place in a society belongs to teachers, academicians. Without academicians, we are absolutely nothing. जो ट्रेनीज हैं उनको भी मुबारकबाद पेश करूंगा, काफ़ी अतराफ अकनाफ से जिनके साथ मुलाकात हुई, जिनके एफपीओज की रजिस्ट्रेशन भी कल 3 एफपीओज की शायद हुई है, उनको भी मुबारकबाद पेश करूंगा. और आप सबसे ये गुजारिश करूंगा कि इस यूनिवर्सिटी का फ़ायदा उठाइए. इस यूनिवर्सिटी को अपनी जो रियल डे टू डे लाइफ है, चाहे वो फार्मिंग कम्युनिटी हो, वो इंडस्ट्री हो, इस यूनिवर्सिटी को एक साइंटिफिक एवोल्यूशन का बेस अपना समझिए. ये जो यूनिवर्सिटी है, दिस इज टू इम्प्रूव योर लाइफ्स, टू इंक्रीज योर प्रॉफिटेबिलिटी, टू इंक्रीज योर स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग. और वही स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग को, जिंदगी बसर करने का जो स्टैंडर्ड है, उसको इम्प्रूव कैसे किया जाए, हर एक चीज, हर एक पॉलिसी का निचोड़ एंड में क्रक्स वही होता है. आपने यहाँ पे डाल के जो हमारे मस्कीन है उनकी बात की, मुझे बड़ा फख्र है कि मैं इनका नुमाइंदा हूँ. मैं जब इलेक्शन हुआ था 4 साल पहले, तो मैं 3 जगह से था, तो मैंने एंड पे डिसाइड किया, जब पूछा गया कि आपने जी 2 जो निशस्त थे छोड़नी है, एक मीरा कदल में रावलपुरा थी, एक सोलेना बटमालू में थी, और एक मेरे घर के पास जहाँ मैं रहता था, और एक डल की निशस्त थी. तो मैं डल की निशस्त को अपने पास रखा, वो 2 निशस्तें छोड़ दी. तो मुझे पूछा गया कि बड़ी मुश्किल एक निशस्त है, वहाँ की रोज़मर्रा की ज़िंदगी में बहुत मुश्किलात हैं, रेगुलेशंस हैं, रोज़मर्रा की जो सहूलियात हैं उनसे उनको दूर रखा गया है, तो आप क्यों इसको चुन रहे हैं. मैंने ये नज़ीर साहब इसलिए चुना उस वक्त, और मैंने ये एक इंडियन एक्सप्रेस में मेरा इंटरव्यू 4 साल पहले हुआ था, उन्होंने मुझे पूछा कि आप क्यों. मैंने उनको कहा that this area is the biggest challenge. अगर सच में कहीं पे खिदमत खल्क करनी हो, इताअत खुदा करनी हो, वो उस इलाके में करनी चाहिए जहाँ पे गुर्बत सबसे ज़्यादा हो, जहाँ पे सहूलियात सबसे कम हो, वहाँ पे आपकी ज़रूरत सबसे ज़्यादा है. रावलपुरा में मेरी ज़रूरत उतनी नहीं थी, सोलेना में उतनी नहीं थी, ज़्यादा ज़रूरत वहाँ थी. तो मैं बहुत खुश हूँ कि वहाँ के जो अराकीन हैं वो आज यहाँ पे इस महफिल में शामिल हैं. मैं आपसे ये भी गुजारिश करूंगा कि मैंने कुछ इनिशिएटिव्स विद सर्टेन नेशनल एनजीओज, डाटा ग्रुप लिए हैं डाल में, फॉर इम्प्रूवमेंट्स इन वेजिटेबल फार्मिंग, इंक्लूडिंग हाइब्रिड वेजिटेबल वैरायटीज का इंट्रोडक्शन, इंक्लूडिंग हाइड्रोपोनिक फार्मिंग. ये जो हमारे इर्द गिर्द इलाके, उनमें से ये भी एक इलाका है जहाँ पे विच इज़ वन ऑफ माइक्रो वेजिटेबल बोल्स ऑफ द सिटी. और इकोलॉजी के लिए भी ज़रूरी है कि फर्टिलाइजर फ्री फ्लोटिंग वेजिटेबल गार्डन्स को हम कैसे इवॉल्व करें, प्रमोट करें, हाइड्रोपोनिक फार्मिंग को कैसे करें, ताकि उसी ज़मीन में अगर कोई फार्मर है, वेजिटेबल ग्रोअर है, जो 1 साल का 1 लाख रुपए जिसकी आमदनी है, प्रॉफिट है, विद हाइड्रोपोनिक मल्टी लेवल वेजिटेबल फार्मिंग में भी वो 5 लाख रुपए कमा सके. और जब वो 5 लाख रुपए कमाएगा, उसका बच्चा या वो खुद सरकारी नौकरी की तलाश नहीं करेंगे. तो वो वसाइल मैं आपसे भी गुजारिश करूंगा कि इन इलाकों में जहाँ पे एम्प्लॉयमेंट जनरेशन की ज़रूरत है, वहाँ पे फोकस किया जाए. खसूसन जो ये डाल मीर बहरी का इलाका है, शालीमार के अतराफ अकनाफ में जो इलाका है, टुवर्ड्स द लेक एक एरिया है, ह्यूमन रिसोर्स जो है, ह्यूमन इकोसिस्टम जो है, वो सबसे अहम कंपोनेंट होता है एक इकोनॉमिक इकोसिस्टम का. हम आमतौर पे हमारी पॉलिसी की एक पॉलिसी फ्लॉ रहा है ट्रेडिशनली कि हम ह्यूमन इकोसिस्टम को एक लाइबिलिटी समझते हैं. ह्यूमन इकोसिस्टम, हर एक लार्जर इकोसिस्टम का जो ह्यूमन कंपोनेंट होता है, वो उसका एसेट भी होता है, उस इकोसिस्टम का प्रोग्रेस भी उसी ह्यूमन कंपोनेंट पे डिपेंड करता है. और मैं फिर से उसी बात पे फिर से आऊंगा, हम यहाँ पे आज क्या कर रहे हैं, हम ह्यूमन इकोसिस्टम जो हमारा ह्यूमन रिसोर्स है उसको स्किल कर रहे हैं, उसको ट्रेन कर रहे हैं. इससे बड़ा सदके जारिया कोई नहीं है, इससे बड़ा सवाब का काम कोई नहीं है. और आप सबका भी एक फर्ज बनता है, कौमी फर्ज बनता है, इखलाकी फर्ज बनता है कि ऐसे तालीमी शोबों से जुड़िए, इधर की तालीम को ज़मीनी सतह पर लेके जाइए, ताकि कौमी तौर हमारा माशी तौर हमारे कम्युनिटी का एक बोलबाला हो, रोज़गार पैदा हो, और रोज़मर्रा की ज़िंदगी हमारी बेहतर हो. बाकी मैं फिर से
before I conclude, वजीर साहब को, वाइस चांसलर साहब को ये पूरा एक एतमाद देता हूँ कि श्रीनगर इंतज़ामिया की तरफ से जो भी उनकी इस चीज़ में how we can work as partners and we can collectively see the same dream of this institution turning into a global university. I am personally committed to that. I come from a university which was the first land grant university in the United States. And basically, I don't know if Nazir Saab ko inko pata hoga, he comes from this field, that Michigan State University was the first agricultural university in the United States. I think 1820 mein, when it started. It was the first land grant university. And it's basically started as a university for agricultural science and technology. So the Western world realized it 200 years ago کہ agricultural universities کی کتنی ضرورت ہے. 250 سال پہلے انہوں نے یہ سمجھ لیا we need medical colleges, we need engineering colleges, we need traditional universities. But انہوں نے 250 سال پہلے ان کو بھی یہ سمجھ آ گیا that now we need agricultural universities which research on how to increase yield, how to increase productivity, how to provide pest resistance or famine resistant crops. ہم اب ریئلائز کر رہے ہیں, we are late to realize it. We started realizing in the last 3 or 4 decades. But ایک عہد کرتے ہیں, شیر کشمیر یونیورسٹی آف سائنس اینڈ ٹیکنالوجی, let the first step be to be the number 1 agricultural university in the country. Let the second step be to be the number 1 in the continent. And eventually ایک عہد یہ کرتے ہیں کہ ہم دنیا کی اعلیٰ سے اعلیٰ ترین جو ایک فہرست ہے ایگریکلچرل یونیورسٹیز کی, ایک پریسٹیجیس لسٹ ہے, اس میں شامل ہوں. اور مجھے پورا یقین ہے جو آپ کی قیادت ہے, جو آپ کے ارادے ہیں, اور جو ہمارا کلیکٹیو ایک انٹلیکچوئل پول ہے, وہ اس کو ضرور اس خواب کو پورا کر سکے گا. شکریہ. عزت مآب میئر جنید عظیم مٹو صاحب, آپ کے روبرو آپ کا بخوبی اندازہ ہوا ہوگا اس کم عمری میں اتنی بڑی بڑی باتیں آپ کے سامنے. ہمارے وائس چانسلر صاحب نے صحیح فرمایا, اسمارٹ سٹیز میں اوقات بنانے کے لیے ہمیں خود اسمارٹ بننا, جیسے انہوں نے. یہی وجہ ہے ان کا جو باہر کا ایکسپوجر ہے, ان کی جو کوالیفیکیشنز ہے, ان میں جو اوصاف ہے, یہ چاہتے ہیں کہ کس طرح ہم ان سے استفادہ حاصل کریں. جیسے آپ کو پتہ ہے, ہمارے عزت مآب وائس چانسلر نے جب سے اس یونیورسٹی کی باغ سنبھالی, انہوں نے ایک نیا کانسیپٹ اس یونیورسٹی کو دیا, ایڈجنکٹ فیکلٹی. یہ ایڈجنکٹ فیکلٹی کیا ہے؟ ہم سماج کے ایسے اہم لوگوں کو روپ ان کرتے ہیں, ان سے استفادہ حاصل کرتے ہیں, اور ان کو ہم اپنی فیکلٹی میں شامل کرتے ہیں. ان کو روزمرہ یہاں آ کر کے آپ کو اور ہم کو پڑھانا نہیں ہے, ان کو اپنے تجربات ہمارے ساتھ شیئر کرنے ہوں گے تاکہ ہمارے اسٹوڈنٹس کو, ہمارے فارمرز کو استفادہ حاصل ہو. یہی وجہ ہے آج ہمارے وائس چانسلر صاحب نے اپنی ایڈمنسٹریشن کے ساتھ یہ ایک اہم فیصلہ لیا ہے. اور فیصلہ سنانے سے پہلے آپ سے استدعا کروں گا, زوردار تالیاں بجائیں آپ سے. شکریہ. آج ہمارے وائس چانسلر صاحب نے, ہماری ایڈمنسٹریشن نے یہ تہیہ کر لیا. ہم آج سری نگر کے میئر جناب جنید عظیم مٹو صاحب کو ایڈجنکٹ فیکلٹی سے نواز رہے ہیں. میری استدعا رہے گی عزت مآب وائس چانسلر صاحب سے, وہ ان کو یہ عزت افزائی پیش کرے. شکریہ سر. شکریہ مخدومی صاحب. بہٕ چھُس پننٮ۪ن سارنٕے یِم اَسہِ یَتھ حالَس منٛز وٕنکٮ۪س چھِ
تۄہہِ سۭتۍ بیٚیہِ اَکہِ لَٹہِ یہِ شِیر کران کہِ یِم أسۍ خواب وٕچھمٕتۍ چھِ تِم خواب ہٮ۪کو نہٕ أسۍ یَتھ یونیورسٹی منٛز کینٛہہ نفرٕے یوت سُہ خواب پوٗرٕ کٔرِتھ کِہیٖنۍ یوٗت کال نہٕ أسۍ آس پاس منٛز نظر ترٲیِتھ تِم تمام تِم لیجنڈ وٕچھوکھ تِم ہیٖرٕ وٕچھوکھ تِم پہچانہوکھ تہٕ تِم پانَس سۭتۍ کرہوکھ توٚتامَتھ ہٮ۪کو نہٕ أسۍ برونٛہہ کُن پٔکِتھ کِہیٖنۍ لگ بگ 1 گنٹہٕ برونٛہہ آیہِ سٲنۍ یِم محترم سٲنۍ خاص مہمان جُنید عظیٖم متوٗ صٲب یِم آنریبل میئر چھِ سانہِ سرینگر شہرٕکۍ أسۍ ٲسۍ ہر حالس منٛز بِہِتھ یِم ٲسۍ اَسہِ سۭتۍ تھوڑا آس پاس ماحول وٕچھِتھ ڈِسکس کران اَسہِ سۭتۍ کہِ بھائی أسۍ کَتہِ چھِ أسۍ کَتہِ گژھو آسٕنۍ تِمو کینٛژھو کَتھو کوٚرُس بہٕ یوٗتاہ زیادٕ مُتٲثر مےٚ توٚر فِکرِ کہِ سانہِ تہٕ میانہِ ہٲتہٕ زیادٕ بہتر اگر کانٛہہ ٹیٖچر سانٮ۪ن سٹوٗڈنٹن کانٛہہ سمکھِ تِمن منٛز چھُ جُنید عظیٖم متوٗ صٲب چھِ تِمن منٛز اکھ ٹیٖچر تہِ بہٕ چھُس تۄہہِ سارنٕے وَنان کھڑا گٔژھِتھ کٔرِو تُہۍ سارنٕے سٲری کھڑا گٔژھِتھ جُنید عظیٖم متوٗ صٲبس اکھ والیاہن استقبال تہٕ بیٚیہِ گِو اے بِگ ہینڈ کیازِ أسۍ چھِنہٕ آز جُنید عظیٖم متوٗ صٲب ییٚمہِ یونیورسٹی ہُنٛد حصہٕ بناونٕچ اکھ آفر یِمن دِوان أسۍ چھِنہٕ وَنان تِم بنے أسۍ چھِ اکھ آفر دِوان یِمن کہِ یِم سٲنۍ یتھ یونیورسٹی منٛز بچہِ چھِ یِم آسن منٛزٕ منٛزٕ کُنہِ کُنہِ ساتہٕ یور یِتھ سانٮ۪ن بچن انسپایر کران یِم چھِ دُنہِچ أکِس بجہِ یونیورسٹی ہُنٛد حصہٕ روٗدمٕتۍ یتھ وَنان چھِ مِشگن سٹیٹ یونیورسٹی مےٚ چھِ خوشی سٲنۍ مخدوٗمی صٲب تہٕ بیٚیہِ بہٕ أسۍ تہِ چھِ أکِس یونیورسٹی منٛز نزدیٖکھٕے أکِس یونیورسٹی منٛز روٗدمٕتۍ کینٛژن دۄہن کمنٕے دۄہن تتھ چھِ وَنان مِشگن یونیورسٹی تہٕ اَسہِ چھِ پاے تِمن یونیورسٹی ہُنٛد ویکار تہٕ درجہٕ کوتاہ تھوٚد چھُ تہٕ تُہۍ بِہِو تُہۍ تھٲیِو تشریٖف جُنید صٲب یہِ چھِ اعزاز چھُ تۄہہِ تہٕ مگر سانہِ خٲطرٕ چھُ بوٚڑ اعزاز اگر جُنید صٲب بہٕ چھُس کٲشِر پٲٹھۍ وننٕچ کوٗشِش کران کہِ سٲری آسن نہٕ شاید اردوٗ انگریٖزی زانان کِہیٖنۍ سانہِ خٲطرٕ چھُ بوٚڑ اعزاز اگر جُنید صٲب سانہِ آفر قبوٗل کرن پتہٕ ونن دپن ییٚمہِ تہِ ساتہٕ یِمن ٹایم آسہِ سانہِ یونیورسٹی منٛز یِتھ کرن سانٮ۪ن بچن انسپایر تہٕ اتھ دوران یوٚتامتھ أسۍ سٹیجس پٮ۪ٹھ ٲسۍ بِہِتھ تیُتھ کال بنٲو اسہِ سۄ اکھ سۄ آفر لیٹر یِہنٛدِ خٲطرٕ سۄ آفر لیٹر کرو أسۍ یِمن پیش پتہٕ تھاوو أسۍ یِمن تامتھ کہِ یِم کوتاہ کرن اسہِ تتھ پٮ۪ٹھ واپس کہِ اہن سا یِم چھِ انشاء اللہ یِم کرن سُہ قبوٗل تھینک یوٗ Thank you, sir. As a youth icon, you have always been inspiring for us. इस बज़म का रस्मन इख्तिताम करते हुए मैं डॉक्टर पूनम शर्मा को दावत दूंगी कि वो इजहार तशक्कुर पेश करें. A very warm welcome to August gathering. Assalamu alaikum. मैं 2 लाइनें कहना चाहती हूँ. काबिलियत तो इंसान में इतनी है, काबिलियत तो इंसान में इतनी है कि जन्नत भी झुका दे और एक बार अगर पहचान ले अपनी काबिलियत तो कुदरत भी झुका दे. डायरेक्टरेट ऑफ एक्सटेंशन की तरफ से मैं आप सभी का तहे दिल से आज के इस वैलिडिटी फंक्शन में खुशामदीद करती हूँ और बहुत हम शुक्रगुजार हैं कि आज हमारे इस मजलिस में हमने 30 प्रोग्राम STRY के तहत पूरा किए हैं, जिसके हमारे डायरेक्टर एक्सटेंशन साहब और उनकी टीम तहे दिल से तालियों के लिए आपसे गुजारिश करती है. 3 इसमें हम
नए प्रोग्राम का आगाज किया है और आप आज सब मिलकर, मुझे इंतहाई खुशी हो रही है कि हम इस जश्न में शरीक हुए और हमें इसे एक सेलिब्रेशंस की तरह हम मना रहे हैं। आप सभी यहाँ आए, मैं तहे दिल से एक बार फिर शुक्रगुजार करती हूँ और खास तौर पर हमारे मेहमान खसूसी आज के जुनैद साहब जी का, मट्टू साहब जी का, कि आप बिजी शेड्यूल में यहाँ आए और मैं आपके लिए भी दो बात जरूर कहूँगी कि आपका प्यार हम पर यूं ही बरसता रहे, बस आपके आशीर्वाद से ये यूनिवर्सिटी यूं ही फल फूलती रहे। खास तौर पे हमारे वाइस चांसलर साहब ने एक ऐसा माहौल इस यूनिवर्सिटी में बनाया है और ऐसी एक डायमेंशन हमें दी है, स्टीरियोटाइप थिंकिंग ऑफ एग्रीकल्चर से हमें बाहर निकाला है और हमें इन्होंने स्किल इंडिया मूवमेंट के साथ जोड़ दिया है। आज हम इस जर्नी में स्किल इंडिया की इनके साथ शाना बशाना साथ चल रहे हैं और इन्होंने हमें, अब मैं आज आपको अपने दिल की बात कह ही देती हूँ, टाइम नहीं लूंगी, सिर्फ 5 लाइन बोलूंगी, ये बात जरूर बोलूंगी। हमारी जो यूनिवर्सिटी है इस टाइम वो वेटनरी डॉक्टर्स के हाथ में और कुछ एग्रीकल्चर साइंटिस्ट के हाथ में है। अब आप बताइए, जिस यूनिवर्सिटी में 3 वेटनरी डॉक्टर्स हों और बेजुबानों का इलाज करते हो जानवरों का, तो अब इन्होंने जब फार्मर्स के नब्ज पे हाथ रख दिया है तो चैंपियन तो ये बना ही डालेंगे। तो मैं अपने वाइस चांसलर साहब बहुत अच्छा कर रहे हैं और टाइम टू टाइम अब मैं इनकी हौसला अफजाई करती रहती हूँ। तो मैं यहाँ ये कहना चाहती हूँ, बुलंदी खुद कदम छू जाए, बुलंदी खुद कदम छू जाए, इतनी ऊंची शख्सियत हो आपकी। तो ये इसके बाद हमारे जो प्रोफेसर दिल मोहम्मद मखदूमी साहब डायरेक्टर एक्सटेंशन है, हदील अजीज, बहुत ही प्यारे जादूगर साहब, जादूगर हो या हकीम हो तुम, सब दर्द भूल जाते हैं आपको सुनने के बाद। ये मुझे थोड़ा शौक है तो आज थोड़ा मौका मिल गया, लेकिन मुझे पता है ठंड कितनी है। तो मैं आप सभी का इस सपोर्ट के लिए, अपने साइंसदानों का, अपने फार्मर्स का, खास तौर से जो हमारी युवा शक्ति है इसका, यहाँ पर मैं आप सभी का सपोर्ट से जो आज ये प्रोग्राम मुनकिद हुआ है, तहे दिल से बहुत बहुत शुक्रगुजार हूँ। और ख़ास तौर पे जो हमारे इनपुट डीलर्स हैं, पार्टिसिपेंट्स हैं, ख़वातीन हैं, हजरात हैं, थोड़ी थोड़ी उर्दू मुझे भी आने लगी है, तो सभी लोग जो यहाँ आए हैं उनका तहे दिल से मैं जो है आपका शुक्रिया अदा करती हूँ। कड़ाके की ठंड में, कड़ाके की ठंड है साहब, आपकी यादों ने बचा लिया। तो ये बात है। इसी एक और बस मन की बात कह लेती हूँ, फिर लगेगा कि शायद मैं कह सकती थी, नहीं कह पाई। ये मेरे खुद के दिल के बहुत अजीज है और मुझे अच्छा लगता है इस बात को कहना। इसी बात के साथ मैं अपने वर्ड्स को यहाँ विराम देना चाहूंगी। जब हौसला बना लिया ऊंची उड़ान का, फिर देखना फिजूल है कद आसमान का, डरना नहीं। एक मिनट रुको, क्योंकि मजा नहीं आया सुनाने में, क्योंकि जब जज्बात अगर अच्छे से सुनाए ना जाए तो मजा नहीं आएगा। जब हौसला बना लिया ऊंची उड़ान का, फिर देखना फिजूल है कद आसमान का, डरना नहीं यहाँ तू किसी भी चुनौती से, बस तू ही है सिकंदर सारे जहान का। थैंक यू सो मच। एंड लास्ट बट नॉट द लीस्ट टू द मीडिया पर्सन्स, जिन्होंने इस प्रोग्राम को, हमारी बात को पूरे कश्मीर नहीं पूरे दुनिया में हमें पहुंचाते हैं। थैंक यू सो मच। थैंक यू वन एंड ऑल। Thank you, Dr. Poonam Sharma. Now, I would request our dignitaries to move to the boardroom for lunch.
And I would request our program coordinators, the scientific staff of the KVK's Directorate of Extension, and I would also request the officers of the university, dean sirs, to move to the boardroom for lunch. And regarding our scientists of the directorate, the KVK program coordinators, the training coordinators, they are requested to move to Willow Villas for the lunch. And all the participants are requested to stay back in the hall.